अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, उम्मीद है आप खैरियत से होंगे। नाज़रीन, हम खुश नसीब लोग हैं क्योंकि हम वो आखिरी लोग हैं जिन्होंने मिट्टी के बने घरों में बैठकर परियों की कहानियां सुनी, जिन्होंने लालटेन की रोशनी में कहानियां भी पढ़ी, जिन्होंने अपने प्यारों के लिए अपने एहसासात को खत में लिख कर भेजा, जिन्होंने टाटों पर बैठकर पढ़ा, जिन्होंने बैलों को हल चलाते देखा। हम वो आखिरी लोग हैं जिन्होंने मिट्टी के घड़ों का पानी पिया, गांव के दरख्त से आम और अमरूद भी तोड़कर खाए, पड़ोस के बुजुर्गों से डांट भी खाई लेकिन पलट कर कभी बदमाशी नहीं दिखाई। हम वो आखिरी लोग हैं जिन्होंने ईद का चांद देखकर तालियां बजाईं और घर वालों, दोस्तों और रिश्तेदारों के लिए ईद कार्ड भी अपने हाथों से लिखकर भेजे। हमारे जैसा तो कोई भी नहीं, क्योंकि हम गांव की हर खुशी और गम में एक दूसरे से कंधा मिला के खड़े हुए। हम वो बेहतरीन लोग हैं जिन्होंने तख्ती लिखने की स्याही गाड़ी की, जिन्होंने स्कूल की घंटी बजाने को एजाज समझा। हम वो खुशनसीब लोग हैं जिन्होंने रिश्तों की असल मिठास देखी। हमारे जैसा तो कोई भी नहीं। हम वो लोग हैं जो रात को चारपाई घर से बाहर ले जाकर खुली फिजा जमीनों में सोए, दिन को अक्सर गांव वाले गर्मियों में एक दरख्त के नीचे बैठकर गप्पे लगाते, मगर वो आखिरी हम थे। कभी वो भी जमाने थे सब सहन में सोते थे, गर्म मिट्टी पर पानी का छिड़काव होता था, एक स्टैंड वाला पंखा, लड़ना झगड़ना सबका इस बात पर होता था कि पंखे के सामने किसकी मंजी ने होना था। सूरज के निकलते ही आंख सबकी खुलती थी, डीठ बनकर फिर भी सब ही सोए रहते थे। वो सहन में सोने के सब दौर ही बीत गए, मंजियां भी टूट गईं, रिश्ते भी छूट गए। बहुत खूबसूरत खालस रिश्तों का दौर लोग कम पढ़े लिखे और मुखलस होते थे। अब जमाना पढ़ लिख गया तो बेमरवत मफादात और खुदगर्जी में खो गया। लेकिन आज की जनरेशन जब इन बातों को सुनती है तो वो उसे जहालत का नाम देती है, क्योंकि उन लोगों ने ये दौर अपनी जिंदगी में महसूस ही नहीं किया, तो उसकी कदर कैसे होगी। ये तो हम हैं जो आज भी ये हसरत दिल में बिठाए हैं कि काश के वो जहालत फिर लौट आए, क्योंकि हमने जब अपने माशरे में आंख खोली तो एक खूबसूरत जहालत का सामना हुआ। हमारा गांव सड़क, बिजली और टेलीफोन जैसी सहूलतों से तो महरूम था, लेकिन इत्मीनान इस कदर था जैसे जिंदगी की हर सहूलत हमें मुयस्सर हो। कायनात की सबसे खूबसूरत चीज़ जो मुयस्सर थी वो थी मोहब्बत। कोई गैर नहीं था, सब अपने थे। नानेयाल की तरफ वाले सब मामे, मासियाँ, नाने, नानियाँ हुआ करती थीं। ददयाल की तरफ वाले सारे चाचे, चाचियाँ, फूफियाँ, दादे, दादियाँ हुआ करती थीं। ये तो जब हमें नया शऊर मिला तो मालूम पड़ा कि वो तो हमारे चाचे मामे न थे, बल्कि दूसरी बरादरियों के लोग थे। हमारे बुजुर्ग बड़े जाहिल थे, काम एक का होता तो सारे मिलकर करते थे। जिनके पास बैल होते वो खुद आकर दूसरों की जमीन काश्त करना शुरू कर देते। घास कटाई के लिए घर वालों को दावत देने की जरूरत पेश ना आती, बल्कि घास काटने वाले खुद पैगाम भेजते कि हम फलां दिन आ रहे हैं। पागल थे, घास कटाई पर ढोल बजाते और अपनी पूरी ताकत लगा देते जैसे इन्हें कोई इनाम मिलने वाला हो। जब कोई घर बनाता तो जंगल से कई मन वजनी लकड़ दुश्वार रास्तों से अपने कंधों पर उठा के लाते, फिर कई टन मिट्टी छत पर डालते और शाम को घी शक्कर के मजे लूट कर घरों को लौट जाते। जब किसी की शादी हो तो दूल्हे को तो मेहंदी लगी ही होती थी, बाकी घर वाले भी जैसे मेहंदी लगाए हुए, क्योंकि बाकी जाहिल खुद आकर काम करना शुरू कर देते। इतने पागल थे कि अगर किसी से शादी की दोस्ती कर लें तो उसे ऐसे निभाते जैसे सस्सी ने कच्चे घड़े पर दरिया में छलांग लगाकर निभाई। मक कुटाई, ऐसे एक एक दाना साफ करते जैसे कोई दोशीज़ा अपने बाल संवारे। कितने पागल थे। गंदम गवाई पर तपती धूप में बैलों के साथ ऐसे चक्कर काटते जैसे कोई सजा भुगत रहे हो। अगर कोई एक फोत हो जाता तो धाड़े मार मार कर सब ऐसे रोते कि पहचान ही ना हो पाती कि किसका कौन मरा है। दूसरे के बच्चों की खुशी ऐसे मनाते जैसे उनकी अपनी औलाद हो।
اتنے جاہل تھے کہ جرم اور مقدموں سے بھی واقف نہ تھے۔ لیکن پھر وقت نے کروٹ بدلی۔ اب نئی جنریشن کا دور تھا، کچھ پڑھی لکھی باشعور جنریشن کا دور، جس نے یہ سمجھنا اور سمجھانا شروع کیا کہ ہم بے شک سارے انسان ہوں، بے شک سب مسلمان بھی ہوں، لیکن ہم میں کچھ فرق ہے جو باقی رہنا ضروری ہے۔ وہ فرق برادری کا فرق ہے، قبیلے کا فرق ہے، رنگ و نسل کا فرق ہے۔ اب انسان کی پہچان انسان نہ تھی، برادری تھی، قبیلہ تھا، پھر قبیلوں میں بھی ٹبر تھا۔ اب ہر ایک ثابت کرنا چاہتا تھا کہ میرا مرتبہ بلند ہے اور میری حیثیت امتیازی ہے۔ اس کے لیے ضروری تھا کہ وہ دوسروں کو کمتر کہے اور سمجھے۔ اب ہر کوئی دست و گریباں تھا، اور جو کوئی اس دوڑ میں شامل نہ ہوا تو وہ زمانے کا بزدل اور گھٹیا انسان ٹھہرا۔ اب گھر کو تو کچھ پکے اور بڑے تھے، لیکن پھر بھی تنگ ہونا شروع ہو گئے۔ وہ زمینیں جو ایک دوسرے کو قریب کرتی تھیں، جن کا پیٹ چیر کر غلہ اگتا تھا، جس کی خوشبو سے لطف لیا جاتا تھا، اب نفرت کی بنیاد بن چکی تھی۔ شعور جو آیا تھا، اب ہر ایک کو پٹواری تحصیلدار تک رسائی ہو چلی تھی، اور پھر اوپر سے نظام وہ جس کا پیٹ بھرنے کو ایک دوسرے سے لڑنا ضروری تھا۔ اب نفرتیں ہر دہلیز پر پہنچ چکی تھیں۔ ہم اپنی وہ متاع جسے محبت کہتے ہیں وہ گنوا چکے تھے۔ اب انسانیت اور مسلمانیت کا سبق تو زہر لگنے لگا تھا، اب تو خدا بھی ناراض ہو چکا تھا۔ پھر نفرتیں اپنے انجام کو بڑھیں، انسان کے قتل پر آمادہ ہو چلا تھا۔ برتری کے نشے میں ہم گھروں کا سکون تباہ کر چکے تھے۔ ہم بھول چکے تھے کہ کائنات کی سب سے بڑی برتری تو اخلاقی برتری ہوتی ہے۔ اب اخلاق سے ہمارا تعلق صرف اتنا رہ چکا تھا کہ صرف ہمارے گاؤں کے 2 بندوں کا نام اخلاق تھا، لیکن ہم نے ان کو بھی اخلاق کہنا گوارا نہ کیا۔ ایک کو خاکی اور دوسرے کو منا بنا دیا۔ اب ہم ایک دوسرے کو فتح کرنے کی وجہیں ڈھونڈنے میں لگے تھے۔ پھر قدرت نے بھی معاف نہ کیا، اس نے بھی ہمیں موقع دے دیا۔ مار داڑ سے جب ہم ایک دوسرے کو فتح کرنے میں ناکام ہوئے تو بات قتل پر آ گئی۔ اب ایک تسلسل سے یہ عمل جاری ہے۔ اب تو ہم اخباروں اور ٹی وی کی زینت بن گئے۔ اب شاید ہی کوئی ایسا دن ہوگا جس دن عدالتوں میں ہمارے گاؤں کا کوئی فرد کھڑا نہ ہو۔ FIR اتنی ہو چکی کہ اب ڈھونڈنا پڑتا ہے کہ کیا ہمارے گاؤں کا کوئی ایسا فرد بھی ہے جس پر کوئی کیس نہ ہو۔ اب ان جاہل بزرگوں میں سے کم ہی زندہ ہیں۔ جو زندہ ہیں وہ زندگی اور موت کی کشمکش میں ہیں۔ ان میں سے اکثر کوئی مرتا ہے تو دوسرا اس کا منہ دیکھنے کی خواہش کرتا ہے، لیکن ہم باشعور لوگ اسے یہ جاہلانہ کام کرنے کی اجازت نہیں دیتے، کیونکہ اس سے ہماری توہین کا خدشہ درپیش ہے۔ ان نفرتوں نے صرف انسان ہی نہیں، پانی، سکول اور مسجدیں بھی تقسیم کر دیں۔ اب تو اللہ کے گھر بھی اللہ کے گھر نہیں رہے۔ ہر کوئی اندر سے ٹوٹ چکا ہے، لیکن پھر بھی بضد ہے۔ وہ نفرت کا علاج نفرت سے ہی کرنا چاہتا ہے۔ اب محبت کا پیغام برادری قبیلے سے غداری سمجھا جاتا ہے۔ اب دعا بھی صرف دعا خیر ہوتی ہے۔ دعائے خیر کا ایک عجب مفہوم نکال رکھا ہے۔ ایک دوسرے سے نفرت کا اظہار کر کے اس کے ساتھ مکمل بائیکاٹ کا نام دعائے خیر رکھ دیا گیا ہے۔ لیکن سوال یہ ہے کہ آخر کب تک؟ کیا ہی اچھا ہو اگر ہم آج بھی سنبھل جائیں، اپنے اندر کی ساری نفرتیں مٹا کر دوسرے کے حق میں دعا کرنے کی کڑوی گولی کھا لیں۔ پھر ممکن ہے اللہ بھی معاف فرما دے اور ہم اس نفرت کی آگ سے نکل آئیں، تاکہ کوئی بچہ یتیم نہ ہو، کسی اور کا سہاگ نہ اجڑے، کسی اور کی گود خالی نہ ہو، تاکہ ہم زندگی جیسی قیمتی نعمت کو جی سکیں، اس کائنات کے حسن سے لطف اندوز ہو سکیں، اپنی آنے والی نسلوں کے لیے ایسا ماحول پیدا کر سکیں کہ وہ شعور، عمل و کردار کی ان بلندیوں پر جائیں کہ وہ خوبصورت جہالت پھر لوٹ آئے جس نے انسان کو اعلیٰ اخلاق کے درجے پر کھڑا کر رکھا تھا۔ اے کاش وہ خوبصورت جہالت پھر لوٹ آئے۔